आउज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो खातमुन नबीयीन है, जो खातमुल मुरसलीन है, कि जिनके बाद ना कोई नबी है ना कोई रसूल है। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम हो आले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम। आज वीडियो लेकर मैं आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। वो रमजानुल मुबारक की 21वीं शब के हवाले से है। आप जानते हैं कि लैलतुल क़द्र आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि इन ताक रातों में से किसी भी रात हो सकती है। और इसके हवाले से अल्हम्दुलिल्लाह मैंने तमाम रातों की जो फजीलत के हवाले से और तमाम जो इसके हवाले से हदीस मुबारक हैं, जो इसकी फजीलत है, जो रिवायात हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या इसके हवाले से फरमाया, मुकम्मल एक वीडियो भी मैं आपसे जिक्र कर चुकी हूँ। लेकिन ये जो वजीफा है, ये 21वीं शब का खास वजीफा है। इसमें आपने किस खास तरीके से नवाफिल अदा करने हैं, किस तरह से आपने सजदा करना है कि आपके तकदीर के लिखे इंशाल्लाह मिट जाएंगे, और इंशाल्लाह वो भी आपको मिलेगा जो आपकी तकदीर में नहीं होगा। क्योंकि एक रिवायत के मुताबिक कदर, लैलतुल कदर से मुराद कदर तकदीर को भी कहते हैं। तो ये तकदीर की रात है। आप इस रात में अल्लाह ताला से जो चाहते हैं, अल्लाह करीम वो आपकी तकदीर में लिख देते हैं। क्योंकि अल्लाह ताला ने इसके जो जाहिर होने को, या ये किस रात में है, अल्लाह ताला ने इसको पोशीदा रखा। इसके पोशीदा रखने की वजह यही है ताकि आप जो है वो हर रात में जागें। अगर अल्लाह करीम बता दें कि फलां रात में है या फलां, तो लोगों में बस वही रात का जो वो शौक हो, ज़ौक हो, इसके अलावा वो इबादत ना करें। तो इस वजह से अल्लाह ताला ने इसको मख्फी रखा है। तो आप इंशाल्लाह इस रात की बरकतों को लूटें और अल्लाह करीम से अपनी जो भी आपकी ख्वाहिशात हैं, अगर आप चाहते हैं कि अल्लाह ताला आपके वो नसीब में तमाम चीज़ें लिखें, तो आप ज़रूर इस रात में इबादत करें और अल्लाह करीम की याद में इस रात को गुजारें। इंशाल्लाह अल्लाह करीम हर चीज़ पर कादिर हैं, जो चाहें कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह इस रात को अल्लाह करीम आपकी हर ख्वाहिश को पूरा फरमाएंगे। क्योंकि इस रात में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया है कि इस रात जब शब कदर आती है तो जिब्राइल अलैहिस्सलातु वस्सलाम मलाइका की जमात के साथ आते हैं और हर उस बंदे के लिए दुआए मगफिरत करते हैं जो खड़ा होकर बैठकर अल्लाह ताला के जिक्र में मशगूल रहता है। और फिर जब ईद उल फितर का दिन नसीब होता है उस शख्स को, तो अल्लाह ताला अपने बंदों पर अपने फरिश्तों के सामने अपनी खुशनुदी का इजहार फरमाते हैं और अल्लाह करीम फरमाते हैं, ए फरिश्तों, मजदूर की उजरत क्या है जो अपना काम पूरा कर दे। फरिश्ते अर्ज करते हैं, ए हमारे रब, इसकी उजरत ये है कि इसको पूरा पूरा मुआवजा दे दिया जाए। तो इंशाल्लाह इस रात में आपको जागने पर, इस रात की इबादत पर अल्लाह करीम आप पर मेहरबान होते हैं। और रमजान मुबारक की जो इस रात में शब कदर में अल्लाह करीम आपको बहुत ज्यादा इबादत का सवाब इनायत फरमाते हैं। इसी आखिरी अशरा में अल्लाह करीम की जो फजल है, जो बरकत है, वो किसी एक रात में पोशीदा है। इस रात को अगर आप इबादत इलाही में मशगूल कर दें तो इंशाल्लाह अल्लाह करीम के खुसूसी इनाम व इकराम से आप मुस्तफीद हो सकते हैं। इसकी जो दुआ है, जो शब कदर की दुआ, जो हज़रत आयशा सदीका रजी अल्लाह तआला अन्हुमा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा मैंने, या रसूल अल्लाह, अगर मुझे शब कदर मालूम हो जाए तो मैं इसमें क्या करूं? तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको इस दुआ की तलकीन फरमाई, अल्लाहुम्मा इन्नका अफुव्वुन तुहिब्बुल अफ़्व फ़अफ़ु अन्नी। ये तिर्मिज़ी शरीफ की हदीस मुबारक है। तो अगर आप इस दुआ को भी लाजमी पढ़ें, क्योंकि ये आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तलकीन फरमाई है, लेकिन इस रात के जो खास नवाफिल हैं उसको खास तरीके से पढ़ना है, वो मैं आपसे इंशाअल्लाह ताला जिक्र करूंगी। उससे पहले चंद इसकी फजाइल, जो इसकी फजीलतें हैं लैलतुल क़द्र की, वो मैं आपसे जिक्र करूं। क्योंकि हर रात जो है वो बेशक लैलतुल क़द्र है, हर ताक रात उसको इसी तरह से गुजारें कि हो सकता है आज की रात हो, ये अल्लाह करीम ही जानते हैं कि वो कौन सी रात है, लेकिन लाजमी इससे मुस्तफीद हों। लैलतुल क़द्र जो है रमज़ान मुबारक की आखिरी अशरा की ताक रातों में है, इसलिए हर मुसलमान मर्द औरत को ये कोशिश करनी चाहिए वो आखिरी अशरा की ताक रातों में भरपूर खशू खसू आजिज़ी इनकसारी से अपने रब के हजूर मनाजात करे, नवाफिल अदा करे, जिक्र इलाही करे, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ज्यादा से ज्यादा दरूद पढ़े, शब बेदारी करते हुए खूब इबादत करे। अल्लाह ताला खसूसी फजल और करम उस पर
پر نازل فرمائیں گے، گناہوں سے معافی عطا فرمائیں گے۔ لیلۃ القدر کے بارے میں حدیث پاک میں اس طرح وارد ہوا ہے کہ ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے رمضان مبارک کے پہلے عشرہ میں اعتکاف فرمایا، پھر دوسرے عشرہ میں اعتکاف فرمایا، پھر جس ترکی خیمہ میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم اعتکاف فرما رہے تھے اپنا سر مبارک باہر نکال کر ارشاد فرمایا کہ میں نے پہلے عشرہ کا اعتکاف شب قدر کی تلاش اور اہتمام کی وجہ سے کیا تھا، اس کی وجہ سے دوسرے عشرہ میں کیا، پھر مجھے کسی بتانے والے یعنی فرشتے نے بتایا کہ وہ رات آخری عشرہ میں ہے، لہٰذا میرے ساتھ اعتکاف جو بھی لوگ کر رہے ہیں وہ آخری عشرہ میں بھی اعتکاف کریں۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مجھے اس کی کچھ نشانیاں اللہ کریم نے جو ہے وہ دکھا دی ہیں، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو جو ہے وہ آخری طاق راتوں میں تلاش کرنے کا حکم فرمایا۔ راوی فرماتے ہیں کہ شب کو بارش ہوئی اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے جو پیشانی مبارک پر ہم نے اس کے آثار کو دیکھا، بارش کے آثار کو ہم نے محسوس کیا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ماتھے پر لگے ہوئے تھے۔ عبادہ بن صامت رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے لیلۃ القدر کے بارے میں پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا رمضان مبارک کے آخری عشرہ کی طاق راتوں میں سے 21، 23، 25، 27، 29 یا رمضان مبارک کی آخری شب جو شخص ایمان کے ساتھ ثواب کی نیت کے ساتھ اس شب میں عبادت کرے گا تو اس کے تمام پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ اس شب میں جو نشانیاں ہیں وہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے چند نشانیاں واضح فرمائی ہیں، آپ انشاءاللہ اس پر غور کریں، وہ کسی بھی رات میں اگر آپ کو مل جائیں تو انشاءاللہ وہی جو ہے وہ لیلۃ القدر ہے۔ فرمایا کہ وہ رات کھلی ہوئی چمکدار ہوگی، صاف شفاف ہوگی، نہ زیادہ گرم ہوگی نہ زیادہ ٹھنڈی ہوگی بلکہ معتدل ہوگی، گویا اس میں چاند جو ہے وہ کھلا ہوا ہوگا۔ اس شب میں صبح تک آسمان کے ستارے شیاطین کو نہیں مارتے، نیز آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی نشانیوں میں یہ بھی ہے کہ اس کے بعد کو صبح کو سورج بغیر شعاع کے طلوع ہوتا ہے، ایسا بالکل ہموار ٹکیا کی طرح جیسا 14ویں رات کا چاند ہو۔ اللہ تعالیٰ نے اس دن کے سورج کے طلوع کے وقت شیطان کو اس کے ساتھ نکلنے سے روک دیا ہے، برخلاف باقی دنوں کے طلوع آفتاب کے وقت شیطان کا اس کے ساتھ ہی ظہور ہو جاتا ہے۔ اب 21ویں شب کے جو نوافل ہیں، جو عبادت ہے، ویسے کوئی بھی ایسی عبادت جو ہے وہ منقول آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے نہیں ہے، لیکن یہ اکابرین کے بزرگان دین کے کیے ہوئے اعمال ہیں، تو انشاءاللہ ان کو اس سے فیض یابی حاصل ہوئی، فائدہ حاصل ہوا تو انہوں نے ذکر فرمایا ہے، تو آپ اس کو لازمی کریں۔ رمضان مبارک کی 21ویں شب کو ایک تو آپ 21 مرتبہ سورہ قدر لازمی پڑھیں، اگر تقدیر کے لکھے مٹانا چاہتے ہیں، اللہ سے مانگنا چاہتے ہیں تو 21 مرتبہ سورہ قدر پڑھ لیں، اور پھر اس کے بعد 2 رکعت نفل آپ نے اس طرح سے پڑھنے ہیں لازمی۔ باقی آپ جتنی عبادات کریں، قرآن کریم کی تلاوت کریں، لیکن 2 رکعت اس طرح سے اس خاص طریقہ کار سے لازمی پڑھ لیں۔ کس طرح کہ پہلی رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد ایک مرتبہ سورہ قدر، انا انزلناہ فی لیلۃ القدر، اور 3 مرتبہ آپ نے سورہ اخلاص پڑھنی ہے دونوں رکعت میں، یعنی پہلی رکعت میں بھی سورہ فاتحہ کے بعد 1 مرتبہ سورہ قدر اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص، اور دوسری رکعت میں بھی اسی طرح سے۔ سلام پھیرنے کے بعد آپ نے 70 مرتبہ درود پاک یعنی درود ابراہیمی پڑھنا ہے، اور 70 مرتبہ استغفار آپ نے پڑھنا ہے، کوئی بھی استغفار، استغفر اللہ پڑھ لیں، استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ پڑھ لیں۔ پھر اس کے بعد آپ نے سجدے میں چلے جانا ہے، سجدے میں آپ کی جو بھی حاجت ہے، جو بھی اللہ تعالیٰ سے مانگنا چاہتے ہیں، آپ نے وہ سجدے میں اللہ تعالیٰ سے مانگنی ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ اللہ تعالیٰ ہر چیز پر قادر ہیں، اللہ کریم جو چاہے بدل سکتے ہیں، جو چاہے قائم رکھ سکتے ہیں، تو آپ نے اس چیز کا یقین اپنے دل میں رکھتے ہوئے اللہ سے مانگنا ہے۔ انشاءاللہ اللہ کریم آپ کو خالی ہاتھ نہیں لوٹائیں گے، آپ کی جو بھی خواہش ہے، اولاد ہے، جو آپ کی حاجات ہیں، وہ آپ طلب کر سکتے ہیں۔ وظیفہ کی اجازت حاصل کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ کے ناموں میں سے ایک نام جو ہے وہ کمنٹ میں لازمی لکھتے ہیں، انشاءاللہ فوراً سے آپ کو وظیفہ کی اجازت ہو جائے گی۔ تو امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔